अस्सलाम वालेकुम। दारुल स्टडी में आप सबको खुश आमदीद। आज हम तख्ती नंबर 9 का आखिरी हिस्सा शुरू करने जा रहे हैं। पहला हिस्सा हमने आमना से लेकर लौहन तक मुकम्मल कर लिया था। इसका लिंक मैं आपको ऊपर दे रही हूँ, वो आप देख सकते हैं। उसके बाद लईसा से लेकर सिरोजन तक हमने इसका दूसरा हिस्सा मुकम्मल कर लिया था। उसके बाद हमने सलामन से लेकर उरुदन तक तीसरा हिस्सा मुकम्मल कर लिया था। इसका भी मैं लिंक आपको ऊपर दे रही हूँ और आप ऊपर से देख सकते हैं। आज हम चौथा हिस्सा शुरू करने जा रहे हैं, तो आए चले पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाव पेश वू, जिम वाव पेश जू, वुजू, हादो पेश हुन, वुजूहुन, वकुफन वुजूह। हमजा जबर आ, साया जेर सी, असी, मीम दो जेर मिन, असीमिन, वकुफन असीम। हमजा जबर आ, लाम या जेर ली, अली, मीम दो जेर मिन, अली मिन, वकुफन अलीम। बा जबर बा, स्वादिया जेर सुई, बसवी, रोदो जबर गन, बसवीरन, वकुफन बसवीरो। जिसके आखिर में अलिफ होगा उसको हम बसवीरो रो करके पढ़ेंगे। खा जबर खा, बाया जेर बी, खबी, रोदो जबर गन, खबीरन, वकुफन खबीरो। वकुफन के बाद मैं आप लोग को इसलिए बता रही हूँ ताकि अगर आपके कुरान पाक में ये लफ्ज आ जाए और आपको वक्फ पढ़ना पड़ जाए तो आपको वक्फ पढ़ने में मुश्किल पेश ना आए। रो जबर रो, हाया जेर ही, रहीक, क़ाफ दो जेर क़िन, रहीक़िन, वकुफन रहीक। शीन जबर शा, हाया जेर ही, शाही, दाल दो पेश दुन, शहीदुन, वकुफन शहीद। आइन जबर आ, ज़ाया जेर ज़ुई, अज़वी, मीम दो जेर मिन, अज़वी मिन, वकुफन अज़वीम। हम इसको अज़ीम नहीं बोलेंगे, अज़वीम बोलेंगे। ज़ाया जेर ज़ुई, तोड़ के बताती हूँ। ज़ुई, अज़वीम। क़ाफ ज़बर क़ा, रोया ज़ेर री, क़री, बादो ज़बर बन, क़रीबन, वकुफन क़रीबा। काफ ज़बर का, रोया ज़ेर री, करी, मीम दो ज़ेर मिन, करीमिन, वकुफन करीम। मीम ज़बर मा, जीम या ज़ेर जी, मजी, डाल दो पेश दुन, मजीदुन, वकुफन मजीद। मीम पेश मु, हाया ज़ेर ही, मुही, तवादो पेश तुन, मुहीतुन, वकुफन मुहीत। नून ज़बर ना, ऐन या ज़ेर ई, नई, मीम दो ज़ेर मिन, नईमिन, वकुफन नईम। या ज़बैया, ताया ज़ेर ती, यती, मीम दो ज़बर मन, यतीमन, वकुफन यतीमा। या ज़बैया, सीन या ज़ेर सी, यसी, रोदो ज़बर गन, यसीरन,
وقوفا یسیرا. رو پیش رو واو یا زبر وئی رووئی. دال دو زبر دن روبیدن. وقوفا روبیدا. قاف پیش قو رو یا زبر وئی قورئی. شین دو زیر شن قریشن. وقوفا قریش. عین یا زیر عی شین زبشا عیشا. تا دو زیر تن عیشتن. وقوفا عیشہ. حمزہ لام زبر ال میم واو زبر مو المو. حمزہ الٹا پیش او الموء. دال زبر دا الموءودہ. تا پیش تو الموءودۃ. وقوفا الموءودہ. آخر میں تا ہے تو ہا کی آواز نکلے گی. جیسے ہم نے عیشتن کو عیشہ بولا تھا، ہا کی آواز نکالی تھی، ایسے ہی یہاں پہ الموءودہ. میم واو زبر مو ضاد واو پیزو موضو. عین زبر موضوع. تا دو پیشتن موضوعتن. وقوفا موضوعہ. میم زبر ما واو الف زبر وا موا. زایا زیر زی موازی. نون پیش نو موازینو. ہا الٹا پیش ہو موازینو. وقوفا موازینو. یا واو زبر یو میم زبر ما جوما. حمزہ زیر ای یوم ای. زال دو زیر زن یوم اذن. وقوفا یوم اذ. آج تختی نمبر 9 کا آخری حصہ بھی مکمل ہوا. امید کرتی ہوں اس کے پہلے 3 حصے آپ لوگوں نے دیکھ لیے ہوں گے، اور اگر نہیں دیکھے تو میں ڈسکرپشن میں اس کا لنک ضرور دے دوں گی، آپ لوگ وہاں سے جا کے ضرور پڑھ سکتے ہیں. مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہو، کوئی کوتاہی ہو تو میں اس کی معافی چاہتی ہوں. آپ سب کو میری طرف سے السلام علیکم.